बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा न्यू नावल स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है वो मासूम सी, और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी स्टोरी भी है। वनी बेस्ट के ऊपर इसकी जो है स्टोरी है और आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हो। गांव के सारे लोग इस वक्त जिरगी में मौजूद थे तो वहां के सरदार रामीन सुल्तान सरदारी की कुर्सी पे बैठे संजीदगी से सामने खड़े इस शख्स को देख रहे थे जिसको दो लोगों ने पकड़ रखा था। सारा गांव खामोशी से यह मंजर देख रहा था। खून बहा का बदला अभी लिया जाएगा। मेरा जवान पोता मारा गया है और मैं सरदार होने की हैसियत से ये फैसला सुनाता हूँ कि अभी इसी वक्त इस शख्स को सजाए मौत सुनाई जाती है। सरदार साहब की आवाज बड़ी मर्जिमे में गूंजी, गोया सब कुछ सांप सूख गया था। इनका जवान पोता कत्ल किया गया था, ये कोई मजाक नहीं था। इस खामोशी को एक खूबसूरत आवाज ने तोड़ा, नहीं प्लीज मेरे बाबा को छोड़ दो। सबके चेहरे से बेयकीनी से पीछे मुड़े। इस आदमी का खून खुश्क हो गया। वो बेबसी से नफी में सर हिलाकर रह गया। वो बुआ से अपना आप छुड़वा आजाद कराती, सारे हजूम को चीरती भागती अपने बाप के सीने से आ लगी और उसके बाप को लगा किसी ने इसके जिस्म से जान निकाल दी है। इनकी बेटी यहाँ तक कैसी आई? नहीं, ये नहीं होना चाहिए था। बाबा आप ठीक है ना? इसने अपने आंसू साफ करते पूछा और मजबूर और लाचार बाप को अपने सर पर अब आसमान फटता हुआ महसूस होने वाला था। यहाँ से जाओ बेटा, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। इनकी आवाज खौफ से कांप उठी मगर रोती ही नफी में सर हिला रही थी। क्यों नहीं आती? मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी। सरदार की तो आंखें चमक उठी। हुरिया ये जाओ जाओ यहाँ से। इस बार इसका बाप कुछ दरशीरी से बोला। उस सेम कर पीछे हटी। इसके बाबा ने 18 सालों में एक बार भी इससे इस तरह बात नहीं की थी। बुआ ऐसे लेके यहाँ से जाए। उन्होंने कुछ फासले में खड़ी बुआ को हुक्म दिया मगर सरदार साहब ने हाथ के इशारे से रोक दिया। तो ये तुम्हारी बेटी है? इन्होंने सर पैर इसका जायजा लिया जो खुद को बड़ी शिकारी चादर में छुपाए खड़ी थी। इसकी खूबसूरत आवाज के अलावा सिर्फ आंखें नजर आ रही थी और वो थी हल्की बुरी आंखें। ऐसा लगता था जैसे मशरक का सारा हुस्न इन आंखों में समा गया हो। इससे पहले कि वो इसकी तरफ बढ़ती, नहीं जाए, चाहे मुझे जान से मार दें मगर मेरी बेटी की तरफ किसी ने आंख उठाकर भी देखा ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसका बाप गुस्से से चीखा था। हुरिया मजीद खौफजदा हुई। इसने अपने बाप का ये रूप पहले कभी नहीं देखा था। हुरिया जाओ यहाँ से। इन्होंने अपनी सुर्ख आंखें से इसे हुक्म देगा। वह नकफी में सर हिला रही थी। नहीं, आपको मेरे साथ चलेंगे, मैं आपके बिना कहीं भी नहीं जाऊंगी। दोबारा इनके सीने से लिपट गई। सरदार साहब ने यह मंजर बहुत दिलचस्पी से देखा था। अभी इसी वक्त इस शख्स को मौत की घाट उतार दो। सरदार का हुक्म देना था कि फौरन एक गार्ड ने गन निकाली। हुरिया को अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। प्लीज नहीं, मेरे बाबा को छोड़ दे, बेशक मुझे मार दे, प्लीज नहीं। वो दोनों हाथ फैलाए अपने बाप को छुपाने की कोशिश करने लगी। सरदार साहब मुस्कुराते हुए आगे बढ़े। अपने बाप को बचाना चाहती हो तो तुम्हें कुर्बानी देनी होगी। इनके चेहरे की मुस्कुराहट में कुछ था कि हुरिया के बाप को अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हुई। हुरिया ने बिना सोचे समझे इस बात में सर हिलाया। तो फिर हमेशा के लिए अपने बाप से दूर रहना पड़ेगा। हुरिया को अपने गले में आंसुओं को गीली गंढती हुई महसूस हुई। फिर आप मेरे बाबा को कुछ नहीं कहेंगे? इसने जिसे तरवीज चाहिए। सरदार साहब ने नफी में सर हिलाया। बिल्कुल, अगर तुम मेरी बात मानोगी तभी और इसी वक्त तुम्हारे बाबा को छोड़ दिया जाएगा। एक तीखी नजर इस मजबूर और लाचार बाप पे डाली जिसकी आंखों से आंसू निकलते चेहरा भगो रहे थे। नहीं हुरिया, ये तुम ऐसा नहीं करोगी। इस बाप की रूह तड़पी थी मगर हुरिया को तो इनकी जिंदगी बचानी थी। आप जो कहेंगे मैं करूंगी। और इस मासूम की किस्मत का फैसला एक लम्हे में हो गया। वो वापस हजूम की तरफ पलटे। मैं अभी इसी वक्त ये फैसला सुनाता हूँ कि हमें खून बहा में जान नहीं अफवानी चाहिए। किसी ने इसके बाप की रूह उधड़ दी थी। वो पूरे कद से जमीन बोस हुए जिससे से जान निकलती ही महसूस हुई। अगले ही आधे घंटे में हुरिया ज़ीशान की जिंदगी बदल गई। वो किसकी बीवी बनी इसे तो ये भी नहीं पता था। बस इसने खालिद ज़ैनन के साथ निकाह के लिए हाँ कह दिया। इसे दोनों तरफ से मुलाजिमों ने पकड़ रखा था। एक आखिरी नजर अपने बाप पर डालकर हमेशा के लिए चली गई। बुआ भागती हुई आई उस ज़ीशान साहब के पास बैठी। भाई साहब आप ठीक तो है ना? वो बच्चों की तरह जमीन पर हाथ रखे रो रहे थे। मेरी बच्ची चलेगी बुआ, वो मासूम बेड़ियों के जाल में जा फंसी है। मैं सारी जिंदगी इससे दरिंदों से बचाता आया और आज मैंने इसे खो दिया। मुझ जैसे कमजोर बाप को तो वैसे ही मर जाना चाहिए। यह सोच सुहाना रूह है कि जिस बेटी को इतने नाजों से पाला इसे कोई छीन के ले जा चुका है। बुआ ने बहुत मुश्किलों से इन्हें वहां से उठाया और इनके घर की तरफ ले गई। कौन जाने इस मासूम की किस्मत में क्या लिखा गया था। गाड़ी एक सफेद सतूनों वाली हवेली में दाखिल हुई। मुलाजिमों की तलकीद में वो गाड़ी से बाहर निकली। हवेली बहुत खूबसूरत थी। सालों पुरानी अपनी खूबसूरती की मिसाल आप थी। 3 मंजिला सफेद रंग की वो जदीद पश्ती हवेली थी।
ایک طرف گارڈن تھا تو دوسری طرف پورچ اور بائیں طرف سوئمنگ پول اور جیم ہال تھا۔ اچانک اسے ملازمہ نے باوزوں سے پکڑا اور گھسیٹنے کے انداز میں اسے اندر لے کے بڑھی۔ حوریہ کو اپنے بازو میں تکلیف کی لہریں اٹھتی محسوس ہونے لگی۔ اندر داخل ہونے پر ہی بہت برا حال تھا۔ ایک طرف تھا جس پر کوئی بوڑھی عورت بیٹھی تھی، دوسری طرف دو جوان لڑکیاں بیٹھی تھی۔ نوکرانی نے حوریہ کو اس بوڑھی عورت کے قدموں میں لا کر دھکا دینے کے انداز میں پھینکا۔ بی بی جی، یہ قاتل کی بیٹی ونی ہو کر اس حویلی آئی ہے، وہ ان کے قدموں میں گری تھی۔ نوکرانی کی بات سنی تھی کہ وہ عورت غصے سے اٹھی، حوریہ کے بالوں کو گدی سے پکڑا اور اس کے چہرے پر تھپڑوں کی برسات کر دی۔ وہ معصوم تو اس سب کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ اس کے باپ نے تو آج تک اس پر ہاتھ اٹھانا تو دور، کبھی اونچی آواز میں بات تک نہیں کی تھی۔ اس کا سارا چہرہ تھپڑوں کے سے لال ہو گیا تھا، شاید ہونٹ کا کنارہ ہی پھٹ گیا تھا۔ سفید دودیالے گال سر ہو گئے تھے اور اس پر پہ در پہ تھپڑ مارے کہ وہ اپنا بچاؤ تک نہیں کر پا رہی تھی۔ میرے جوان بیٹے کو تم مجھ سے چھین لیا، تیرے قاتل باپ کے ہاتھ نہیں کانپے، وہ وحشی زیادہ چیخی۔ حوریہ کا چہرہ آنسو سے بھیگ گیا۔ جب ان کے ہاتھ تھک گئے تو انہوں نے اسے مکے مارنے شروع کر دیے اور نہیں جانتی تھی کہ جسم کے کس حصے پہ درد اٹھی، مگر وہ زمین پر گری تھی اور اب ایک دوسری لڑکی اس کے پیٹ پر اور جسم پر اپنے پاؤں سے ٹھوکریں مار رہی تھی۔ مجھے بیوہ کر دیا، میرے بچے کو یتیم کر دیا، تجھے کیا لگا یہاں سکون سے رہے گی؟ میں تیرا جینا حرام کر دوں گی۔ وہ تو پاگلوں کی طرح چیخی تھی۔ حوریہ کے سر پر کے بال پکڑ کر اس نے اتنی زور سے کھینچے کہ اسے گمان ہونے لگا شاید سارے بال جڑ سے اکھڑ جائیں گے، اور اس پر بھی بس نہیں ہوا، اس کے سر کو دیوار پہ دے مارا۔ سر سے خون کی ایک تیز دھار نکلی اور اس کے بعد کیا ہوا حوریہ کو کچھ یاد نہیں تھا، کیونکہ وہ ہوش و حواس سے بیگانے ہوگی۔ اسے رات کے کسی پیر ہوش آیا، وہ اپنا دکھتا سر اور زخمی وجود لے کر اٹھی بیٹھی تو دیکھا آس پاس شاید وہ کوئی اسٹور روم تھا۔ وہاں کاٹ کباڑ کا بڑا پرانا سامان پڑا تھا، زمین پر صرف ایک چادر بچھی ہوئی تھی اور اس کے اوپر وہ زخمی لیٹی تھی۔ اس نے اپنا سر کو ہاتھ لگایا، شاید کسی نے اڑی ترچھی پٹی کی تھی، اسے عارضی سی طبی امداد دی گئی تھی، شاید وہ لوگ اسے زندہ رکھنا چاہتے تھے اس لیے کہ اس کے زخم کو کور کر دیا۔ اسے اپنے جان کا جسم کا ایک ایک حصہ درد میں چور محسوس ہو رہا تھا، جس سے جان نکل رہی تھی۔ اس نے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ کر چہرے کو چھو کر دیکھا، دونوں گال سوزش کا شکار ہو گئے تھے۔ اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے پھٹ پھٹ کر رو پڑی۔ اس کی کوٹھی کوٹھی سسکیاں بند کمرے میں گونجنے لگی۔ اس کے باپ نے اسے کسی شہزادی کی طرح پالا تھا اور ان لوگوں نے کیسا جانوروں کی طرح سلوک کیا، اسے یقین نہیں ہو رہا تھا یہاں اتنے جاہل لوگ رہتے ہیں۔ وہ تو یہاں قید ہو چکی تھی۔ اسے اپنے بابا کی یاد آنے لگی، اس کا دل چاہا کہیں سے آئیں اور اسے اپنے سینے سے لگا لیں۔ اس کا باپ اس کا ہیرو تھا۔ وہ اپنی سوچوں میں الجھی تھی جب دروازہ کھلا اور ایک ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ اگر نیند پوری ہو گئی ہے تو چلو اٹھو کچن میں اور ساری حویلی والوں کے لیے ناشتہ کا رات کا کھانا بناؤ۔ نگرانی نے نہایت حقارت سے کہتے ہوئے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچا اور کھڑا کیا۔ وہ خون کے گونڈ بڑھتی اس نوکرانی کے پیچھے چلنے لگی۔ اسے چلنے میں تکلیف ہو رہی تھی جسے میں نے جان نہ ہونے کے برابر تھی۔ وہ کچن میں آئی تو ساری نوکرانیاں ایک سائڈ ہو کر بیٹھ کے چل شروع ہو جا، اور شاید تمام ملازموں کی ہیڈ تھی جو اسے حکم سنا رہی تھی۔ حوریہ نے آنسوں سے لبریز آنکھوں کے ساتھ انہیں دیکھا۔ وہ کوئی مدد نہیں کرے گی، سب کچھ تو ہی کرے گی، وہ تنگ کر بولی۔ حوریہ کو اپنا سانس گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اپنے آنسوں کو قابو کرنے کی کوشش کرتے ہوئے اپنی بے جان ہاتھوں سے کام کرنے لگی۔ اسے کہاں اتنے کام آتے تھے، لیکن ان لوگوں کے تیور بتا رہے تھے اگر وہ منع کرتی ہے تو شاید یہ اسے جان سے ہی مار دیں گے، جبکہ وہ تو زندہ رہ جاتی تھی اپنے بابا سے دوبارہ ملنے کے لیے۔ اس کی زندگی صرف اس کے باپ سے شروع ہو کر اس کے باپ پر ختم ہوتی تھی۔ کام کرتے دوبارہ اس کا ہاتھ چھری سے کٹا اور نہ جانے کتنے ہی بار اس کا ہاتھ جلا، مگر وہ اپنی سسکیاں قابو کرتی سارا کام کر رہی تھی۔ ایک بری ملازمہ حویلی کی بہو پر حکم چلا رہی تھی کیونکہ وہ ونی میں آئی لڑکی تھی، نہ جانے کتنے درد اس کی قسمت میں آنے والے تھے۔ سارا کام ختم کر کے شاید وہ رات کے 12 بجے اسی کمرے میں آئی، خالی پیٹ، درد سے کڑاتا جسم، سخت زمین، اور شاید اس کی آج کی آزمائش کی رات تھی۔ وہ بے آواز آنسو بہاتی سونے کی کوشش کرنے لگی۔ شاید وہ ساری زندگی اتنا نہ روئی ہو جتنا اس وقت روئی تھی۔ روتے ہوئے کب اس کی نیند آئی اسے کچھ خبر نہیں۔ صبح کے 5 بجے اس ملازم نے اس کا کندھا پکڑ کر بٹھایا اور ہڑبڑا گئی، جلدی سے کچن میں پہنچ، ساری حویلی والوں کے لیے ناشتہ بنانا ہے۔ نوکرانی یہ حکم سنا کر چلے گی۔ وہ اپنے آنسو قابو کرتی اپنے درد سے کرتے جسم کے ساتھ اٹھی اور کچن میں چلی گئی۔ دن کے 10 بجے شاید انہیں اسے نوکرانی کا بچا ہوا کھانا ملا تھا۔ وہ بنا چو چرا کے کھا گئی۔ وہ سب کچھ بھول گئی تھی کون تھی، بس اس وقت وہ خود کو ایک قیدی سمجھ رہی تھی، اور جیل میں تو قیدیوں کے لیے من و سلوہ تو اترتا نہیں ہے۔
اس کے ساتھ اس حویلی میں جانوروں سے بدتر سلوک ہونے لگا۔ سارا دن وہ نوکروں سے زیادہ حویلی کے سارے کام کرتی اور وہ بوڑھی اماں اور دونوں جوان لڑکیاں جب دل چاہتا اسے مار کر اپنے دل کی بڑاس نکال لیتی۔ اسے اس حویلی میں آئے اب 7 دن ہو گئے تھے اور ان دنوں میں اس کے جسم سے اتنے نشان پڑ گئے تھے کہ شاید اب ساری زندگی نہ جاتے۔ اسے ملازمہ کی اترن دی گئی تھی پہننے کے لیے۔ ایک وقت تھا جب اس کا باپ اس کے لیے خوبصورت کپڑے لاتا تھا اور آج وہ معصوم ایک ملازم کی اترن پہن رہی تھی۔ پہ بیٹھا ہوا تھا، چہرہ حد سے زیادہ سنجیدہ تھا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کیا سوچ کر دادا جان نے اس کا نکاح کسی بھی لڑکی سے کروا دیا جبکہ وہ کسی اور سے محبت کرتے ہیں۔ کچھ ماہ پہلے ہی وہ کسی کام سے گرلز کالج گیا تھا۔ وہاں اس نے پہلی بار اس خوبصورت لڑکی کو دیکھا تھا۔ سفید دودھ چہرہ، خوبصورت بری آنکھیں اور ان پر گری پلکوں کی جاڑ، مشرق کا سارا حسن ایک طرف اور اس لڑکی کی بری آنکھیں ایک طرف، گلابی گال، سرخ ہونٹ، چھوٹی سی ناک۔ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، بس اس کی ایک جھلک ہی دیکھ پایا تھا۔ نام وہ اس کا جانتا تک نہ تھا، نہ اتا نہ پتا، بس اس ایک جھلک نے دل میں جگہ بنا لی تھی۔ دوسری بار وہ اس سے سڑک پار کرتے نظر آئی تھی۔ اس نے سوچ لیا شادی صرف اسی سے کرے گا۔ وہ لڑکی دن بدن شہریار سلطان کا عشق بنتی جا رہی تھی۔ دادا جان نے اسے ایک ہفتے پہلے ایمرجنسی میں کال کر کے جرگے میں بلایا اور بس اپنا فیصلہ سنا دیا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں تاجا جان؟ میں نکاح نہیں کروں گا۔ نکاح کے کوئی مذاق نہیں، 2 زندگیوں کا سوال ہے، اور ویسے بھی کسی اور کو پسند کرتا ہوں، اسی سے شادی کروں گا۔ اس نے صاف انکار کر دیا۔ مگر دادا جان تو ہر حال میں اس لڑکی کو ونی میں لانا تھا۔ ٹھیک ہے، بس تم صرف نکاح کر لو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تم جس سے چاہو گے میں اسے شادی کروا دوں گا، مگر اس لڑکی سے صرف نکاح کر لو۔ بے شک اسے دیکھنا ہی مت۔ وہ دادا جان کی باتوں پہ ایمان لاتا، کچھ پل کے لیے اپنا دماغ اور عقل کو کھو گیا اور نکاح کر لیا۔ مگر اب نکاح کرنے کے بعد اسے احساس ہو رہا تھا اس نے کیا کیا، کسی لڑکی کی ساری زندگی تباہ کر دی۔ ایک نسوانی وجود اس کے نام سے منسلب ہو گیا تھا۔ وہ پچھلے پورے ایک ہفتے سے ڈیرے میں رکا ہوا تھا، ہمت ہی نہیں تھی حویلی جانے کی۔ ٹھیک ہے اسے کسی سے محبت تھی، مگر اس سب میں اس لڑکی کا قصور تھوڑی نہ تھا جو اس کے نکاح میں تھی۔ اس کے دل میں عجیب سا درد اٹھ رہا تھا۔ بہت ہمت کر کے اس نے فیصلہ کیا اور خود اس لڑکی کے روبرو لانے کے لیے وہ ڈیرے سے نکلا اور گاڑی کو حویلی کی جانب موڑا۔ وہ کچن میں کام کر رہی تھی جب کچن میں سونیا داخل ہوئی اور اپنے ہاتھ میں موجود کپ کو شیل پہ پٹکا۔ یہ چائے پانی کی طرح ٹھنڈی ہے، اسے گرم کرو۔ غصے سے اونچے لہجے میں حکم دیا۔ حوریہ نے فوراً کپ پکڑا اور اسے امن میں رکھنے لگی۔ اوہ ہیلو، آگ پر گرم کرو۔ اس کا لہجہ نفرت سے بھرا ہوا تھا۔ حوریہ نے چولہا جلایا اور اس چائے کی کتیلی میں ڈال کر گرم کی اور کپ اس کی طرف بڑھایا۔ اس کی شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ کپ پکڑا اور پھر حوریہ کی کلائی اپنے ہاتھ میں جکڑی اور گرم چائے اس کے ہاتھ پر ڈال دی۔ حوریہ کی چیخیں نکل گئی۔ مجھے چائے کچھ خاص گرم نہیں لگ رہی تھی، اس لیے سوچا کہ چیک کر لوں۔ شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے کپ واپس شیلف پر رکھا تو حوریہ درد سے سسکتی ہوئی اپنا ہاتھ رکھنے لگی۔ اس سے رلا کا جسم مزہ آیا تھا۔ نہیں چائے بنا کر لاؤ، اس کے دوبارہ حکم دیا، مگر حوریہ مسلسل اپنا ہاتھ مسل رہی۔ تمہیں سنائی نہیں دے رہا؟ بیری ہو کیا؟ وہ غصے سے گرجی۔ حوریہ کی بے بسی سے اسے دیکھا۔ میرا ہاتھ درد کر رہا ہے اور ایک ہفتے بعد اپنی تکلیف کسی کو بتا رہی تھی، مگر شاید جانتی نہیں تھی کہ سامنے والا ہے تو پتھر ہے۔ اسے تو اچھا تمہارا ہاتھ درد کر رہا ہے، نہایت حقارت سے کہتے ہوئے آگے بڑھی اور حوریہ کا دوسرا ہاتھ پکڑ کر گرم کیتلی پر رکھ دیا۔ ایک بار پھر حوریہ کی چیخیں نکل گئی۔ اسے اپنے جسم سے جان نکلتی محسوس ہونے لگی۔ دونوں ہاتھ آگ میں جلے تھے، اسے اپنے ہاتھ انگار ہوتے محسوس ہوئے۔ اس نے حوریہ کو بالوں سے پکڑا۔ او چیخو، تڑپو، سسکو، تمہاری چیخیں مجھے سکون دے رہی ہیں، مجھ سے میرے شہریار کو چھینا ہے نا؟ اب دیکھو تمہارا کیا حال کرتی ہوں۔ اسے بالوں سے پکڑ کر باہر لائی۔ حوریہ نے بہت ہمت کرتے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کی کہ اس نے غصے سے حوریہ کا سر دیوار میں دے مارا۔ اس معصوم کی چیخیں ایک بار پھر نکلی۔ سر سے خون کا فوارہ ابل کر باہر نکلا۔ سونیا شہریار سلطان کی داڑھ نے اس حویلی کے در و دیوار ہلا دیے تھے۔ وہ یقینی غصے سے چیخا تھا۔ کچھ پل کے لیے تو سونیا کے خواص بھی ثابت ہوئے، بھاگتا ہوا آگے بڑھا اور حوریہ کی بے جان جسم کو پکڑا۔ اس کی باہوں میں بے ہوش ہو گئی۔ اس کے سر سے خون نکل کر بہنے لگا اور جیسے ہی شہریار کی نظر حوریہ کے چہرے پر گئی تو اس کے سر پر زمین و آسمان گھومنے لگے۔ وہ بڑھتی ہوئی نگاہوں سے اس لڑکی کو اپنی حویلی میں دیکھتا رہ گیا۔ یہ لڑکی تو وہی تھی جسے شہریار سلطان شہر کی کونے کونے میں ڈھونڈ رہا تھا۔ اسے یقین ہی نہ آیا۔ اپنی محبت کو آنکھوں کے سامنے دیکھ کر وہ سن رہ گیا۔ پھر بہت دیر بعد اسے اپنے سن ہوتے ہاتھ اٹھائے اور حوریہ کے گال کو چھو کر دیکھا، جیسے محسوس کرنا چاہا کہ واقعی حویلی میں موجود ہے۔ پھر جیسے اسے ہوش آیا، جلدی سے حوریہ کے گلے سے دوپٹہ نکال کر اس کے سر سے نکلتے خون پر رکھ کر زور سے دبایا
ताकि खून का बहाव रुक जाए। सकीना गुस्से से दौड़ा। 2 मिनट में हाथ बांधे मुद्दत से सकीना सामने आ खड़ी है। कौन है ये लड़की? हवेली में क्या कर रही है? इसे जैसे यकीन नहीं आ रहा था, इसलिए अपना शक दूर करने के लिए पूछा, सकीना तो क्या तो चक्के छूट गए? चेहरे पर पसीने के कतरे नमदार हुए। क्या बकवास कर रहा हूँ मैं? गुस्से से दौड़ा। बस साईं, ये लड़की वनी होके आई है, इसकी कांपती आवाज निकली और शरियार के सर पर आसमान बहुत जोरों से फटा। यश कदमों से जमीन सिर की थी। इसे अपने सर पर सारी हवेली की छत गिरती महसूस हुई। बेयकीनी से इसका चेहरा देखा। इस हवेली में सिर्फ एक ही लड़की बनी हुई आई थी और वो थी शहरियार खान के सुल्तान की बीवी। इसे यकीन नहीं हो रहा था। जिस लड़की को रो रो के दुआ में मांगा और उसकी बीवी बन चुकी थी, शायद यही किस्मत का खेल था। वो होश में आया। अगले ही पल हुरिया को अपनी बाहों में उठाकर वो अपने कमरे की जाने बढ़ गया। रुक जाओ शहरियार, इससे पहले को सीढ़ियों पर कदम रख चाची की आवाज ने से रोक दिया। वो रुका जरूर मगर पलटा नहीं। ये लड़की वनी आई है। भूलो मत वनी की क्या हैसियत है। तुमसे अपने कमरे की जीनत बनाने के बारे में सोचना भी मत, उन्होंने काफी तेज लहजे में कहा। शहरियार ने बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा जब्त किया। ये शहरियार सुल्तान की बीवी है। मुझे अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करने हैं आपसे जानने की जरूरत नहीं, और वो मेरे कमरे में जाएगी। हिम्मत है तो मुझे रोक कर दिखाएं। वो सारी बात को एक तरफ एक ही जुमले में सिमटा हुआ ऊपर चला गया। इसके लहजा बहुत मजबूत था। सोनी ने गुस्से से फ्लावर वाल्स जमीन पर दे मारा। वो इसे कमरे में लाया। बेड पर लेटाने के बाद सबसे पहले इसके सर पर पट्टी बांधी, फिर इसके सुर्ख होते हाथ देखे, यकीन मजले थे। इन पर भी दवा लगाई। एक नजर इसके सारे होली पर डाली। इसने बहुत ही नामुनासिब लिबास पहन रखा था। ढीले कुर्ते जैसे से पहनने के लिए मजबूर किया गया था। इसकी हालत चीची का बता रही थी। इसमें कितना तशद्दुद किया गया है, पता नहीं एक हफ्ते से कितना मारा गया और वो जैसे अनजान रह गया। अपनी बीवी को इसे इन औरतों के दरमियान छोड़ गया। सबसे पहले इसे अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना था, फिर वो इसके लिए कुछ अच्छे कपड़े मंगवाएगा। अभी वह चोट के जेरी असर बेहोश थी। वो आधी रात को उठकर दवा में बस सिर्फ इस लड़की को मांगता था, और आज किस्मत देखो, वो लड़की अनजाने में ही इसकी बीवी बनकर इसकी जिंदगी में आ चुकी थी। वो उससे ऐद कर चुका था कि अब अपनी बीवी पर एक खरोच भी नहीं आने देगा, मगर वो तो ये भी नहीं जानता था कि बीवी का नाम क्या है। कोई बात नहीं, आपके होश में आने के मैं बीवी कह लूंगा। इसके पास बैठता वो अपनी सुरमी आंखों में मुस्कुराहट लिए उठा। कुछ घंटों कुछ घंटों में हवेली का हाल में एक तमाशा लग चुका था। सरबराही कुर्सी दादा जान बैठे थे तो इनके दाएं तरफ चाची बैठी थी, साथ चाची की बेटी सोनिया और इसकी भाभी भी थी। सामने कुर्सी पर शहरियार सुल्तान बैठा था। इसे तो अब तक यकीन नहीं आ रहा था कि इसकी बीवी के साथ सलूक क्या किया गया है, क्योंकि वो खून बहा में आई है एक लड़की है। चाहे वो खून बहा में आई एक लड़की ही थी, फिर भी किसी ने आपको हक दिया है कि आप मेरी बीवी के साथ ऐसा सलूक करें। वो अब कुछ गुस्से में चाची से पूछ रहा था, शायद तुम भूल रहे हो मेरे बेटे की कातिल है वो चाची भी पागलों की तरह ही। मैंने कुछ नहीं बोला, कातिल वो नहीं, इसका बाप है। और आप लोगों ने खून बहा में वनी मांगकर हिसाब बराबर कर लिया। अब मैं किसी को यह हक नहीं दूंगा कि मेरी बीवी के साथ इसी वैश्य सलूक किया जाए। शरियार सुल्तान की दाढ़ काफी थी सबके मुंह बंद होने के लिए, मगर वो होते हैं ना कुछ लोग जिन पर किसी चीज का असर नहीं होता। तुम शायद भूल रहे हो शरियार सुल्तान, इस लड़की के बाप ने मुझे बेवा किया है और मेरे बच्चे को यतीम कर दिया, और तुम अब भी इसी की तरफदारी कर रहे हो। यह लाइबा थी, चाची की बहू, जो जवान लड़का मारा गया है, इसकी बाबा। मैं कुछ नहीं बोला, मैं सिर्फ अपनी बीवी की हिफाजत कर रहा हूँ। आप लोगों ने सोच भी कैसे लिया कि मेरे पीछे से सब करेंगी, और मैं कुछ नहीं कहूंगा। जो कुछ हो चुका है वो आप सब लोगों के लिए काफी है। आज के बाद अगर किसी ने मेरी बीवी की तरफ आंख उठा के भी देखा ना, तो इस शख्स का इस हवेली में आखिरी दिन होगा। ये शरियार सुल्तान आप सबको जबान देता है। सोनिया का तो खून ही खोल उठा। वो औरत वनी में आई है, वनी में आई हुई लड़कियों को बीवी नहीं बनाया जाता। वो इस हवेली में मुलाजमा की तरह रहती हैं, और आपकी मेगेतर मैं हूँ, शायद आप भूल गए हैं। सोनिया अपना गुस्सा जब्त की आहिस्ते आवाज में गरजी। शरिया ने मुट्ठी में जी अपना गुस्सा काबू किया। ये क्या वनी वनी लगा रखा है? क्या निकाह कोई मजाक है? निकाह का मतलब एक मर्द और एक औरत मुकम्मल रिश्ता। मैंने निकाह किया है, कोई मजाक नहीं, और मैं वो मेरी बीवी है। और रही दूसरी बात सोनिया बीवी, तो किसी मंगनी की बात कर रही हो? वो जो तो खुद जबरदस्ती मेरी मंगेतर बनी बैठी हो। तो आज हमारी गलतफहमी दूर कर देते। मेरा तुमसे ना कोई रिश्ता था ना कभी होगा। समझ के आसान अल्फाज में समझाऊं कि अगर तुम दुनिया की आखिरी लड़की भी हुई ना, तो मैं तुमसे शादी न करता। निहायत हकारत से कहते उठ खड़ा हुआ सकीना गुस्से से मुलाजमों को आवाज देने लगा। 2 मिनट बाद सकीना हाजिर थी। सोनी सूप बनाकर मेरे कमरे में लाओ। इसे हुक्म सुनाता वो उठा और ऊपर अपने कमरे की जाना बढ़ गया। पीछे सोनी अपने आंसू काबू करती रहेगी। दादा जान आप देख रहे हैं साहब। दादा जान ने हाथ के इशारे से खामोश करवा दिया। जवान होने है, कुछ दिन ऐश करने दो, हवेली की बहू तुम ही बनोगी। सोनी की आंखों की चमक वापस आ गई।
یہ سلطان کی حویلی تھی۔ امین سلطان کے 2 بیٹے تھے، ایک وحاج سلطان، دوسرا مناج سلطان۔ وحاج سلطان کی بیوی رابعہ بیگم کے 2 بیٹے، ایک بیٹی۔ سب سے بڑا 25 سالہ شہریار سلطان، اس سے چھوٹا 23 سالہ ولید سلطان اور 22 سالہ نمرہ تھی۔ مناج سلطان کی بیوی رضیہ، ان کے 2 بچے تھے، 26 سالہ سعد سلطان اور 23 سالہ بیٹی سونیا سلطان۔ سعد سلطان کی قتل کی وجہ سے حوریہ اس وقت حویلی میں غنی ہو کر آئی تھی۔ وہ واپس کمرے میں آیا تو دیکھا حوریہ اب تک شاید بے ہوش ہی تھی۔ سب سے پہلے اس نے اپنا موبائل پکڑا اور اس کے لیے چند آن لائن کپڑے منگوانے لگا جو اسے اچھے لگے۔ وہ اکثر نمرہ کے لیے منگواتا تھا، اس لیے اسے کچھ تجربہ تھا۔ یہ لڑکی تو نمرہ سے بھی چھوٹی نظر آ رہی تھی۔ وہ جیسے ہی پلٹا تو دیکھا اس کا وجود حرکت میں آ رہا ہے۔ وہ فوراً بیڈ پر آ کے بیٹھا، اس کا ہاتھ ہل رہے تھے، شاید وہ ہوش میں آ رہی تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ ہلانا چاہا جب سارے جسم میں درد کی وجہ سے تکلیف اٹھی اور اس کے ہونٹوں سے سسکی نکلی۔ شہریار کی سرمئی آنکھیں تکلیف کی زیادتی سے سر ہونے لگی۔ اس نے نیم آنکھوں سے آس پاس کا منظر دیکھنا چاہا تو شاید وہ کسی کمرے میں تھی۔ آہستہ آہستہ گھومتی ہوئی نظریں اپنے قدموں کی طرف گئی جہاں کوئی جوان خوبصورت شخص بیٹھا تھا۔ حوریہ نے غور سے اسے دیکھنے کی کوشش کی مگر اسے نہیں جانتی تھی۔ 6 فٹ سے نکلتا قد، سرمئی آنکھیں، سر پر کالے ہلکی بال، ہلکی سی وائٹ اور پرکشش چہرہ، سفید سوٹ میں وہ بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھا بہت ہی خوبصورت تھا۔ شاید حوریہ نے اس سے زیادہ خوبصورت مرد ساری زندگی نہیں دیکھا تھا، مگر اچانک اسے احساس ہوا کہاں ہے یہ مرد، کون ہے؟ تو فوراً خوفزدہ ہوتی اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ شہریار فوراً آگے بڑھا۔ آرام سے کیا کر رہی ہو؟ درد ہوگا؟ اسے نرمی سے ٹوکتے ہوئے اس نے کندھوں سے پکڑا اور نہایت نرمی سے اسے اوپر کیے بٹھایا۔ اس کی کمر کے پیچھے تکیہ سیٹ کیا تاکہ وہ ٹھیک ٹیک لگا کر آسانی سے بیٹھ جائے۔ جبکہ حوریہ تو بے یقینی سے اس مہربان شخص کو دیکھ رہی تھی۔ وہ بالکل اس کے بابا کی طرح سے کیئر کر رہا تھا۔ میں کہاں ہوں؟ بہت دیر بعد اسے یاد آیا کہ وہ کہاں ہے۔ اس کی اتنی خوبصورت آواز سن کر شہریار کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ یہ آپ کا کمرہ ہے، اس نے نرمی سے کہا۔ جب کہ حوریہ تو ساختر کی بے یقینی سے سارے کمرے میں نظریں گھمائی تو ایک دیوار پر اسے اسی شخص کی تصویر نظر آئی۔ یہ تو آپ کا کمرہ ہے، مگر آپ کون ہیں اور میں یہاں کیا کر رہی ہوں؟ اس کی آواز میں واضح خوف تھا جو شہریار صاف محسوس کر سکتا تھا۔ ریلیکس، ڈرے نہیں، میں آپ کا دوست ہوں۔ اس نے حوریہ کو اپنے ساتھ کمفرٹیبل کرنا چاہا۔ حوریہ مزید خوفزدہ ہوتی کمفرٹر کو پکڑ کر اس میں گھسنے کی کوشش کرتی سکڑ سمٹ کی۔ بابا کہتے ہیں مرد اور عورت کبھی دوست نہیں ہوتے، اس کی گٹی گٹی سی آواز آئی۔ شہریار تو کافی پل بے یقینی سے اس کے چہرے دیکھتے رہ گیا۔ اچھا، اور آپ کو پتہ ہے آپ اس حویلی میں کیوں ہیں؟ اس کی نرم آواز پر حوریہ نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ سب میرے بابا کو قاتل کہہ رہے تھے اور انہیں مارنے والے تھے۔ مجھے اپنے بابا کی جان بچانی تھی، اس لیے وہ لوگ مجھے یہاں لے آئے۔ بابا کے ذکر پر آنسو اس کی آنکھوں سے بہتے ہوئے چہرہ بھگونے لگے۔ شہریار کو حقیقت زنج ہوا۔ نام کیا ہے آپ کا؟ اسے یاد آیا کہ اسے نام بھی نہیں معلوم۔ حوریہ ذیشان۔ اس کا نام سن کر نہ جانے کیوں اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ چہرے کی طرف نام بھی بہت خوبصورت ہے۔ آپ کو پتہ ہے آپ کا نکاح کس سے کیا گیا ہے؟ حوریہ کا سر نفی میں ہلا۔ شہریار حیران رہ گئی۔ کیا مطلب؟ آپ نے اسے دیکھا نہیں؟ حوریہ کا سر دوبارہ نفی میں ہلا۔ اس کا نام جانتی ہیں؟ تیسری بار پھر حوریہ کا سر نفی میں ہلا۔ شہریار سلطان بے یقینی سے اسے چہرہ دیکھتے رہے۔ کوئی اتنا معصوم کیسے سکتے ہو؟ بہت معصوم تھی۔ وہ تھوڑا سا اٹھ کے اس کے قریب آیا۔ میں شہریار سلطان ہوں اور وہ میں ہی ہوں جس سے آپ کا نکاح کیا گیا ہے۔ آپ میری بیوی ہیں۔ اس کی خوبصورت نرم و دو ٹوک آواز پر حوریہ نے بے یقینی سے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ کتنے ہی پل اس الفاظ پر وہ کوشش کرنے لگی۔ بے یقینی تھی۔ آپ مجھے بتائیں، جب سے آپ اس حویلی میں آئی کس نے کیا کیا کہا ہے؟ جس نے آپ کو تکلیف دی ہے اس کا نام بتائیں، میں اس سب سے حساب لوں گا۔ اس کے الفاظوں میں مضبوطی تھی، نرمی تھی اور شاید محبت بھی تھی۔ حوریہ کا دماغ معاف ہو رہا تھا مگر پھر بھی اسے سکون محسوس ہوا۔ پھر نہ چاہتے ہوئے بھی سب بتا دی کہ 7 دن سے وہ اس حویلی میں کس حال میں تھے۔ جیسے جیسے آنسو کی روانی میں بول رہی تھی ویسے ویسے شہریار سلطان کا ضبط بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا نوکرانیوں نے اس کی بیوی کے ساتھ کیسا سلوک کیا۔ وہ سب کچھ بتا کر خاموش ہو چکی تھی اور اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ اتنے میں کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور سکینہ سوپ لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ جیسے حوریہ کی نظر ملازہ پڑی اس کے جسم سے چاند نکلتی محسوس ہوئی۔ شہریار نے اس کے چہرے کے اڑتے رنگ دیکھتے جیسے بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ حوریہ کی نگاہوں کے تعاقب میں اس نے پیچھے دیکھا تو سکینہ کھڑی تھی۔ اشتعال کی لہر شہریار سلطان کے سارے جسم میں دوڑی۔ وہ بیڈ سے اٹھا اور سکینہ کے ہاتھ سے ٹرے چھپنے والے انداز سے پکڑی اور ایک کاردار نظر اس پر ڈالی۔ اس نظر میں کتنا غصہ تھا سکینہ نے محسوس کیا۔ فوراً باہر بھاگی تھی۔ ملازموں کی کلاس بعد میں لینے کا سوچتے ہوئے شہریار نے اپنا غصہ ضبط کیا اور مسکرا کر حوریہ کے پاس بیٹھا۔
चलें बीवी, जल्दी से ये सूप पी लें, इससे आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी। इसने ट्रे अपने और हुर्रिया के दरमियान बेड पर रखी और फिर बाउल पकड़कर हाथ में पकड़ा सूप को चम्मच बढ़ाकर हुर्रिया के चेहरे के पास किया। हुर्रिया की आंखों से एक बार फिर आंसू निकले। इसे अपने बाबा दोबारा याद आए, वो भी तो हुर्रिया को ऐसे ही ट्रीट करते थे। क्या हुआ, अब रो क्यों नहीं, कहीं दर्द हो रहा है? वो फ़ौरन परेशान हुआ। हुर्रिया का सर नहीं मिला। बाबा की याद आ गई, वो भी मुझे इसी तरह अपने हाथ से खाना खिलाते थे। क्या मैं इनसे कभी नहीं मिल पाऊंगी? इसने अपनी गीली आवाज़ में पूछा। शरिया ने एक गहरी सांस ली। अगर आप जल्दी से ठीक हो जाएंगी तो मैं आपको मिलवाने ले जाऊंगा। ठीक होने के लिए रेस्ट करना पड़ेगी, सूप पीना पड़ेगा। करेंगी ना ये सब? हुर्रिया की आंखें चमकी। इसने फौरन इस बात में सर हिलाया। चले फिर जल्दी से ये सूप पिए। इसने दोबारा चम्मच भरकर हुर्रिया के चेहरे के पास किया। इसने मुंह खोला तो इससे अपने हाथों से सूप लाने लगा। हुर्रिया की आंखें बार बार नीम हो रही थी। बाप के बाद ये दूसरा मर्द था जो इतने अच्छे तरीके से इसे ट्रीट कर रहा था। सूप लाने के बाद इसने टिश्यू से हुर्रिया के होंठ साफ किए। ऐसे यकीन नहीं आ रहा था इस दुनिया में इसके बाप के अलावा कोई दूसरा मर्द भी इतना अच्छा हो सकता है। इसने तो आज तक जितने भी आदमी देखे सब इससे तकलीफ देने वाले थे, तो अब हम दोस्त बन गए हैं ना। इसने अपना हाथ हुर्रिया के सामने फैलाया। वो कुछ उलझन से इसका हाथ देख रही थी। तो जैसे इसकी उलझन समझ गया। देखिए, मर्द और औरत दोस्त बन सकते हैं अगर वो निकाह कर चुके हैं, तो अब तो मैं आपका दोस्त बन सकता हूँ ना बीवी। इसके बीवी को हुर्रिया के दिल में अजीब से साथ रहा, मगर वो अब भी उलझी हुई थी। मगर इस बार वे बाबा ने तो कुछ बताया ही नहीं। वो अपना सर पकड़े, शायद मुतरज्जिब नजर आ रही थी। शरिया के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर के बहुत मासूम थी। इसे यकीनन मियां बीवी के रिश्ते के सिरे से ही इल्म नहीं था। कोई बात नहीं, मैं आपको गाइड कर सकता हूँ। देखें, जिस तरह आपके बाबा आपके महरम हैं, वो आपको प्रोटेक्ट करते हैं ना। हुर्रिया के सर हाँ में हिला। जिस तरह लड़कियों का सक्का भाई इनके महरम होते हैं, इसी तरह वो शख्स जिससे आपका निकाह हो वो भी आपका महरम बन जाते हैं और आपको छू सकते हैं, आपका हाथ पकड़ सकते हैं, और वो एक बाप और भाई से ज़्यादा अच्छे तरीके से अपनी बीवी को प्रोटेक्ट करते हैं। और जो मर्द ऐसे नहीं करते वो ना तो अच्छे शोर होते हैं ना अच्छे मर्द, इसलिए आप मुझसे दोस्ती कर सकती हैं। ना ही आपको कोई गुनाह मिलेगा, ना ही अल्लाह पाक आपसे नाराज़ होंगे। हुर्रिया हैरत से देखती रही। इसकी सारी उलझन खत्म हो। शरिया ने अब तक अपना हाथ हिलाया होता। हुर्रिया ने कुछ झुकते हुए इसके हाथ पर अपना जख्मी हाथ रखा। शरिया के चेहरे पर जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट उभरी थी। इतने में कमरे के दरवाजे पर दस्तक की। उठ के दरवाजे तक गया तो सामने ही मुलाजमा कुछ शॉपिंग बैग पकड़े खड़ी थी। शरिया ने बिना कुछ कहे वह सब पकड़ लिए और दरवाज़ा बंद किया, वापस बेड तक आया। हुर्रिया ने कुछ हैरानी से इतने सारे शॉपिंग बैग देखे, वो जो इसके पास रखे रहे था। इन सब में आपके लिए कुछ कपड़े और कुछ जूते हैं। फिलहाल तो मैंने थोड़ी सी चीज़ें मंगवाई हैं। आपकी जो ठीक हो जाएगी ना तो फिर हम साथ शॉपिंग पर चलेंगे। और कुछ कपड़े निकाल के इसको देख रही थी, मगर हुर्रिया तो साग तो जामद रही, किसी यकीन नहीं आ रहा था कि इतने महंगे कपड़े पहने की यकीनी बेयकीनी थी। इसे तो ये सब ख्वाब लग रहा था। वैसे आपका फेवरेट कलर कौन सा है बीवी? इसकी आवाज़ से हुर्रिया का सकता टूटा। पर्पल। शरिया मुस्कुराया। ओके, तो फिर आप अपने पसंद का कलर पहनेंगी। इसने इन सारे कपड़ों में से एक पर्पल जोड़ा निकाला। ये कपड़े आपके लिए मुनासिब नहीं हैं। इसने हुर्रिया के बदन पर मौजूद इन ढीले और पुराने कपड़ों की तरफ इशारा किया। ये लें, चेंज कर लें। अगर आप चाहें तो नीम गर्म पानी से शावर भी ले सकती हैं, इससे आप अच्छा महसूस होगा। और ड्रेस वहाँ रखता हो हुर्रिया के पास आया जो हुर्रिया से मुँह खोले देख रही थी। आई, मैं आपको वॉशरूम तक छोड़ाता हूँ। इससे सहारा देकर उठाया। हुर्रिया ने कदम जमीन पर रखे और साथ लेता वॉशरूम में आया। फिर इसका ड्रेस लाकर वॉशरूम में हैंग कर दिया। मैं कमरे में हूँ, अगर आपको कोई तकलीफ हो और दर्द वगैरह हो, कोई मसला हो तो मुझे आवाज़ दीजिएगा, मैं आ जाऊँगा। दरवाज़ा बंद कर लें, बट लॉक मत कीजिएगा, ओके? नरमी से समझाकर बाहर निकल गया। हुर्रिया तो अब तक शेल दिमाग के साथ इतना बड़ा वॉशरूम देख कर दंग रह गई थी। इनका तो इतना बड़ा नहीं था जितनी बड़ी हवेली थी। और आधे घंटे बाद शावर लेकर कपड़े चेंज किए वॉशरूम से बाहर निकली। वाकई शावर लेने से ज़हनी और जिस्मानी सुकून मिला था, मगर सारे जिस्म में दर्द उठ रही थी। शरिया फौरन इसके पास गिर हाथ पकड़ के इसे बेड पर लाकर बिठाया। फिर फर्स्ट एड बॉक्स से पेन किलर निकाल कर हुर्रिया के सामने की। ये खा लें, इससे दर्द खत्म हो जाएगा। वो जानता था कि इसके जिस्म के हर हिस्से में दर्द हो रही होगी। वो इसके सामने तो नॉर्मल था, मगर इसकी हालत देखकर दिल अंदर ही अंदर खून के आंसू रो रहा था। हुर्रिया ने खामोशी से पकड़ी और पानी के साथ निकल गई। शहरियार की नज़र इसके सरापे की तरफ रही। ड्रेस इस पर बहुत खूबसूरत लग रही थी। दुबली पतली सी वह खूबसूरत नकुश की लड़की थी और ड्रेस फिटिंग और हाइट में भी इसे परफेक्ट आया था। इसके हल्के भूरे बाल कमर से कुछ ऊपर तक आ रहे थे और गीले अबशार की तरह कमर पर बिखर गए थे। शरिया ने इसके सर के जख्म पर दोबारा से पट्टी की। वह सीधा होकर बैठी, शायद इसे नींद आ रही थी। शरिया ने कुछ कहे बगैर कंफर्टर खोलकर इसके ऊपर डाल दिया और वह वाकई कुछ ही मिनटों में दोबारा सो गई। वो बस मुस्कुरा कर रह गया।
وہ غصے سے چکر پر چکر کاٹ رہا تھا. کہاں گئی وہ لڑکی؟ زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا؟ اس کا غصہ کسی ضرورت کم نہیں ہو رہا تھا. ریلیکس ولی، ہم اسے ڈھونڈ لیں گے. اس کا باپ اسے لے کر کہیں چلا گیا، مگر کوئی نہ ایک دن تو واپس اسی گھر میں آئے گی. نعمان نے اسے تسلی دی. مگر کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھا. ایک بار پھر میری نظر جس لڑکی پر پڑ جائے، وہ یہ دل جس پہ آ جائے تو اسے حاصل کر کے ہی رہتا ہوں. مجھے وہ لڑکی ہر حال میں چاہیے. آنکھیں لال انگار ہو رہی تھی. یار اتنا غصہ مت کر. غصہ ہونے سے کیا ہوگا؟ نعمان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، مگر اس نے فوراً ہاتھ جھٹک دی. نہیں، مجھے وہ ابھی چاہیے. ویسے خوبصورت لڑکی میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی. اچھا بلا ہاتھ آئی تھی. میں نے اسے اپنا بنانے ہی والا تھا کہ اس کے باپ درمیان میں آ گیا اور اسے میرے شکنجے سے بکا کے لے گیا. مگر قسم کھاتا ہوں اس لڑکی کے جسم پر میں اتنے زخم بناؤں گا کہ اس کے باپ کو پتہ چل جائے گا کہ ولی کے شکنجے سے اس کے شکار چھیننا کتنا مہنگا پڑے گا. پہلے تو مجھے وہ صرف ایک رات کے لیے چاہیے تھی، مگر اب مجھے تب تک سکون نہیں آئے گا جب تک لڑکی کے سر سے پاؤں تک میری وحشت سے سزا نہ گئی. اس کی روح کو اور دڑ کر رکھ دوں گا. ایک بار میرے ہاتھ آنے دے. وہ غصے سے پاگلوں کی طرح چیخا. انسان جب درندہ بن جائے تو اس کی انسانیت ختم ہو جاتی ہے. کبھی درندوں کو بھی رحم کرتا دیکھا ہے؟ وہ نعمان اسے اتنے غصے میں دیکھ کر اب اندر تک لرز گیا تھا. او خدا، اس لڑکی حفاظت کی دعائیں کرنے لگا. اور جیسا بھی تھا، مگر خود بھی اس کی بہن تھی. وہ دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عزت کے ساتھ کھیلنے والے کا دوست تھا. اب اسے اپنی دوستی پہ دکھ ہو رہا تھا. دونوں اس وقت ایک کلب میں تھے. ولی وہاں سے اٹھا، ٹیبل تک آ کر شراب کو آرڈر کیا اور اس حرام جام کو اپنے خالق سے نیچے اتارتا. وہ اس لڑکی کے بارے میں سوچ رہا تھا جو اس کے جنگل سے بچ کر نکل گئی تھی. انا پر ضرب لگی تھی. شکار ہاتھ آ کر نکل گیا. آج تک جس لڑکی کے بے اس کا دل پھیسلا، وہ خود اس کے بستر کی زینت بنی تھی. مگر ایک وہ واحد لڑکی تھی جو اسے دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہی تھی. سر پر بدلے کبوت سوار تھا اور معصوم سی لڑکی کیا بدلے کی نظر ہو جائے گی. 2 گھنٹے بعد دوبارہ اس کی آنکھیں کھلی. کمرے میں صرف نائٹ بلب جل رہی تھی. وہ اچانک خوف زدہ ہوئی. اتنے بڑے کمرے میں وہ اکیلی تھی. اگر انہیں عورتوں یا نگرانی میں سے کسی نے دوبارہ آ کر اسے مارا تو اس نے کمرے میں شہریار کو ڈھونڈنا چاہا. مگر سارا کمرہ خالی تھا. دوست وہ خوف زدہ ہوتی اسے آوازیں دینے لگی. وہ جو بالکونی میں کھڑا تھا فوراً بھاگتا ہوا کمرے میں آیا. کیا ہوا بیوی، آپ ٹھیک ہے نا؟ اس کے پاس بیٹھ کر اس نے حوریہ کا کال پر ہاتھ رکھا جس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں. وہ آپ یہاں نہیں تھے، میں ڈر گئی تھی، وہ سسو کرتی بولی. شریعہ نے سکون کا سانس لیا اور مسکرا کر اسے دیکھا. ریلیکس میں یہیں بالکنی میں تھا، آپ سو رہی تھی. مجھے لگا میری وجہ سے آپ کی نیند نہ خراب ہو جائے، اس لیے باہر چلا گیا تھا. اس نے نرمی سے واضح دیتے ہوئے حوریہ کے آنسو اپنے ہاتھ سے صاف کیے. حوریہ اب بھی خوفزدہ تھی. ویسے آپ ڈر کیوں کی تھی؟ وہ جیسے اس کی الجھن ایک پل میں ہی سمجھ گیا. اور مجھے لگا شاید آپ کے جانے کو مجھے دوبارہ نہ ماریں. شریار کی آنکھوں میں حیرت ابھری. کون؟ کس کی بات کر رہی ہیں؟ وہ کسی سے اتنی خوفزدہ تھی. وہ جو بوڑھی عورت ہے نا، وہ بھی بہت مارتی ہیں، اور وہ 2 لڑکیاں بھی، اور وہ سکینہ بھی بہت غصہ کرتی ہے. معصومیت تو بتاتے ہوئے پوٹ پر کٹو پڑی. شریار کے سینے میں کوئی خنجر پوست ہوا تھا. وہ آگے بڑھا اور اس کے مزید نزدیک بیٹھا. ریلیکس بیوی، آپ روئے تو مت نا. اور اب میں کہیں نہیں جاؤں گا، آپ کے پاس ہی ہوں. آپ کو کوئی عورت کچھ بھی نہیں کہے گی. میں ہوں نا آپ کے پاس ساتھ. کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ شریار سلطان کی بیوی کو آنکھ اٹھا کے بھی دیکھیں. اس کے ایک ایک لفظ آنکھوں میں آگ کی چنگاریاں لے ادا کیا. حوریہ رونا بھول کر حیرت سے دیکھنے لگی. شریار نے دوبارہ نرمی سے اس کے چہرے سے آنسو صاف کیے. اس لمحے سے حوریہ سمٹی تھی. شریار نے محسوس کیا وہ انکمفرٹیبل ہو رہی ہے، اس لیے فوراً اس نے اپنے ہاتھ پیچھے کر لیے. اس سے پہلے حوریہ کو اپنے ساتھ کمفرٹیبل کرنا ہوگا. اچھا یہ بتائیں کہ آپ اس گاؤں میں کیسی آئی؟ آپ کا گھر کہاں ہے؟ شریار کو بہت سے سوال پریشان کر رہے تھے. حوریہ کو تو اس نے شہر میں دیکھا تھا، پھر وہ گاؤں کیسے آئی؟ حوریہ نے اس بار خود اپنا چہرہ صاف کیا. میں اور بابا شہر میں رہتے ہیں. بابا ایک آفس میں جاب کرتے ہیں اور بوا میرے پاس گھر میں ہوتی ہیں. شریار خان اور آپ کی ماں؟ اس نے بساطت سمجھی. مگر حوریہ کی آنکھوں میں نیمی بہت تیزی سے جمع ہوئی. میں نے اپنی ماما کو کبھی نہیں دیکھا. بابا نے بتایا کہ جب میں اس دنیا میں آئی تب ان کا ڈیتھ ہو گئی تھی. وہ چاہ کر بھی اپنے لہجے کو گیلا ہونے سے نہیں روک پائی. شریار کی آنکھیں بھی نیمی اڑی. اتنی معصوم کیوں تھی؟ اب اسے سمجھ آئی. وہ بنا ماں باپ کے پلی تھی، بنا ماں کے پلی تھی. بابا مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، خود اپنے ہاتھ سے میرے بال بناتے تھے، خود کھانا کھلاتے تھے. ہم شہر کے چھوٹے سے گھر میں بہت خوش تھے. آپ کو پتہ ہے ہمارے آبائی گھر یہاں پاس دوسرے گاؤں میں ہے. اکثر میں بابا کے ساتھ چھٹی میں وہاں آتی تھی. اور شریار کو سمجھ آ گئی وہ گاؤں میں کیوں تھی. وہ بولتی جا رہی تو خاموشی سے سن رہا تھا. مجھے چوٹ بھی لگتی تو بابا پریشان ہو جاتے تھے. سب کچھ اچھا جا رہا تھا. میں ڈاکٹر بننا چاہتی تھی کیونکہ بابا نے بتایا تھا کہ گاؤں کے ہسپتال میں کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں تھی، اس لیے وہ میری ماما کو بچا نہیں پائے. اگر کوئی لیڈی ڈاکٹر ہوتی تو ماما کا علاج ٹائم پر ہو جاتا. بات کرتے کرتے مسلسل رو رہی تھی اور شریار کے سینے میں درد اٹھی جا رہی تھی. اسے بہت زیادہ تکلیف محسوس ہو رہی تھی.
اس لیے میں نے خود سے وعدہ کیا میں ڈاکٹر بن کے گاؤں کے ہسپتال میں کام کروں گی تاکہ میری طرح کوئی اور بچہ اپنی ماں سے جدا نہ ہو سکے۔ میں نے FSC کی ہوئی ہے، مجھے کچھ ماہ پہلے رزلٹ آئے گا، مگر اب شاید میں ڈاکٹر نہ بن سکوں۔ میرا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ وہ چہرے پر ہاتھ رکھے اب ہچکیاں قابو کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شریان نے بہت مشکل سے اپنے ہاتھوں کو رکھا ورنہ اس کا بس نہ چلا تھا روتی آنکھوں میں سارے آنسو غائب کر دے۔ کس نے کہا آپ ڈاکٹر نہیں بن سکتی؟ میں آپ کو ڈاکٹر بناؤں گا، میں آپ کے خواب پورے کروں گا، شریار کے مضبوط اور سنجیدہ آواز پر۔ حوریہ نے بے یقینی سے اپنا چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا، مگر آپ یہ سب کیوں کریں گے؟ اسے اتنی حریت ہوئی کہ حد نہیں۔ شریانہ نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑا۔ حوریہ نے بے یقینی سے اپنے ہاتھ کو اس کے مضبوط ہاتھ میں دیکھا، کیونکہ آپ میری بیوی ہیں، آپ کی ہر خواہش ہر خواب پورا کرنا میری ذمہ داری میں سر ہے۔ میں آپ کی ہر خواہش پوری کروں گا، بس اب چھوٹی سی شرط ہے۔ حوریہ کی آنکھوں میں بے یقینی تھی جو صاف شریار دیکھ سکتا تھا کہ ایسی شرط اس کی زبان لڑکھڑائی تھی۔ شریار کے ہاتھ میں موجود اس کا ہاتھ ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ آپ کو ساری زندگی میرے ساتھ رہنے کا رہیں کہ میرے ساتھ؟ شریار نے اس کے ہاتھ پر ہلکا سے دبا دیا۔ حوریہ کا ہاتھ کانپ اٹھا، وہ کچھ بھی کہنے کے قابل نہ رہی۔ کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہے۔ میں سمجھنا ایو کیا کہیں، کوئی جلدی نہیں، آپ سوچ سمجھ کر جواب دے سکتی ہیں۔ حوریہ نے ایک بار سکون سانس لی۔ شریار نے نرمی سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اچھا اب یہ بتائیں کہ گاؤں میں کیا ہوا؟ کیا سچ میں آپ کے بابا نے میرے چاچا کے بیٹے کو مارا ہے؟ وہ نرمی سے بچ رہی، مگر حوریہ کے چہرے پر خوف کے سائے پھیلے۔ اس کا سر نفی میں نہیں، انہوں نے جان بوجھ کر نہیں مارا، وہ مجھے بچا رہے تھے۔ وہ شخص میرا ہاتھ زبردستی پکڑ کر پتہ نہیں کہاں لے کے جا رہا تھا۔ میں بہت روئی، چہلانے کی کوشش کی، پر اس نے میرا دوپٹہ بھی اتار کر پھینک دیا، اور پھر بابا نے سڑک پر پڑا ایک پتھر اس کے سر پر مار دیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، میرے بابا نے اسے نہیں مارا، وہ صرف مجھے بچا رہے تھے۔ ہم لوگ گاؤں بھی اسی لیے آئے تھے، وہاں شہر میں ایک لڑکا مجھے تنگ کرتا تھا۔ جیسا جیسے حوریہ کی آنکھ سے روانی بول رہی تھی، شریار کا چہرہ سفید پڑتا جا رہا تھا۔ وہ جو بتا رہی تھی شریار سب سمجھ گیا۔ کیا ہوا تھا شہر میں، سب بتائیں۔ اس نے بہت مشکل سے خود پر قابو پاتے ہوئے سوال کیا، کیونکہ اسے سب تفصیل جاننی تھی۔ یہ 2 ماہ پہلے کی بات تھی، 2 ماہ پہلے ہی سب شروع ہوا تھا۔ وہ دونوں بھاگتی ہوئی سڑک کراس کر رہی تھی کہ آج تمہاری وجہ سے لیٹ ہوگی، بوا پریشان ہو رہی ہوں گی۔ حوریہ نے اپنے دوست زینت کو ڈانٹتے ہوئے کہا، اچھا بابا، بوا سے میں بات کر لوں گی کہ میری وجہ سے لیٹ ہوگی۔ اوکے اب چلو۔ اس نے حوریہ کا ہاتھ پکڑ اسے لے کر سڑک پر چلنے لگی۔ ان کا گھر کالج کے پاس ہی تھا، دونوں چل کر ہی جاتی تھی۔ اتنے میں سامنے سے ایک کالے رنگ کی کار آ رہی تھی اور دوسری طرف ایک بوڑھا آدمی سڑک پر کر رہا تھا۔ اچانک وہ کار اس آدمی کو آ کر ٹکرائی۔ وہ بیچارہ بوڑھا سڑک پر گر گیا اور دیکھ زینی ایک بابا گر گئے، چلو ان کی مدد کرتے ہیں، صدا کی رحم دل۔ حوریہ فوراً اپنا ہاتھ اٹھا کر سڑک کی طرف بھاگی، زینب بھی اس کے پیچھے بھاگی۔ دوسری طرف گاڑی میں سے ایک امیر رئیس زادہ باہر نکلا، ان بابا کا کالر پکڑا۔ اندھے ہو کیا، دیکھ کر نہیں چل سکتے؟ وہ نہایت بدتمیزی سے چیخا، بیٹا تم تیز آ رہے تھے۔ اس آدمی نے اپنا دفاع کر نوجوان کو غصہ ہی آ گیا، اس نے ایک تھپڑ اس بوڑھے کو مار دیا۔ زینب کی آنکھیں پھیلی، پھر اس نے بوڑھے کو زمین پوش کیا۔ اوہ ہیلو مسٹر، بڑے بوڑھوں سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ یہی سکھایا کہ تمہارے بابا، آپ نے ایک تو خود ڈرنک کر کے گاڑی چلا رہے ہو، اوپر سے کسی کمزور پر ہاتھ اٹھا رہے ہو۔ زینب غصے سے گرجی، مگر اس کی نظر اچانک اس سڑک کے بیچ جھک کر اس بوڑھے کو اٹھا کر کھڑی کر رہی تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں سے گلاسز اتارے اور اس لڑکی کا سر پا پیر جائزہ لیا۔ سفید کالج کے یونیفارم میں سفید دھاڑی چہرہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اچانک کسی نے اس کے کندھے پر رکھا، ولی چل یہاں سے، لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، ہم کوئی مسئلہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ مگر ولی کی غلیظ نظریں تو حوریہ کے آر پار ہو رہی تھی۔ ولی چل، نعمان نے اس کے کندھا ہلایا، پھر بہت مشکل سے اسے گاڑی تک لایا۔ الگ 2 منٹ گاڑی وہاں سے نکل گئی۔ انکل آپ ٹھیک ہے نا؟ حوریہ ان سے پوچھ رہی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، بہت شکریہ میری بچی، خدا تمہیں ہمیشہ اپنے حفظ امان میں رکھے۔ انہوں نے حوریہ کے سر پر ہاتھ رکھ کے دعا دی۔ حوریہ کھل کے مسکرائی، پھر اس کے بعد دونوں نے انکل کو سڑک پاس کروائی اور گھر کے لیے نکل گئی۔ کتنے ہی دن وہ حوریہ کے سراپے میں کھویا رہا، بس یار پتہ ہے کرر وہ لڑکی کس کالج میں کی ہے، اس کا یونیفارم پہن رکھا تھا، مجھے وہ ہر حال میں چاہیے۔ اس نے نعمان کو حکم دیا، مگر ولی اگر مگر کچھ نہیں، جتنا کہا اتنا کر، مجھے وہ چاہیے جس کے خود سے مجھے کچھ بھی سوچنے کے قابل نہیں چھوڑ رہا۔ ایک ہفتے بعد نعمان خالی ہاتھ اس کے سامنے کھڑا، شہر میں بہت سارے کالج ہیں، میں اسے کیسے ڈھونڈوں؟ ولی نے اس کی عقل کو لعنت بھیجی۔ بیوقوف جس جگہ وہ بوڑھا ٹکرایا تھا، اس جگہ کے نزدیک جو کالج ہے وہاں پتہ کریا۔ نعمان نے سر نفی بنایا، تم سے تو کچھ نہیں ہوگا، میں خود ہی ڈھونڈ لوں گا۔ وہ غصے سے پھٹتا ہوا راستے سے آتی ہر چیز کو ٹھوکر مارتا باہر نکل گیا۔ آج ان دونوں کا ہر پیپر تھا۔ وہ کالج سے باہر نکلے جب اچانک ایک کالی کار ان کے راستہ روک کر کھڑی تھی۔ دونوں نے الجھی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا، اتنے میں گاڑی سے وہی رئیس زادہ باہر نکلا۔ ان کی نظر صرف حوریہ کے اوپر ہو رہی تھی۔ حوریہ کو اس کی آنکھوں سے بہت خوف آیا۔ حوریہ تو وہی بدتمیز ہے جس نے اس دن سڑک پر تماشا کیا۔ زینب اسے غصے سے گھورتے ہی بول رہی تھی، زینی چل یہاں سے۔ حوریہ نے اس کے کان میں سرگوشی کی اور وہاں سے بھاگنے لگی۔
वली की गलीज नजरों से दूर तक पीछे के फिर वो शैतानी मुस्कुराहट ले गाड़ी में वापस बैठा और गाड़ी को स्लो स्पीड में इनके पीछे दौड़ाने लगा। तो उन्हें एक रिहायशी एरिया में दाखिल हुआ भी गाड़ी वहीं रुकता बाहर निकला तब तक इनका पीछे किया जब तक वो दोनों अपने अपने घरों में गायब नहीं हुई। फिर इसलिए चेहरे पर शैतानी चमक आई, पलट गया मगर गेट बंद करती हुर्रिया की नज़र इस पर पड़ी। इसे इतना खौफ आया कि हद नहीं। इस बात को 2 हफ्ते गुजरे, क्या बात है, बहुत खुश नजर आ रहा है। नवान ने इसे मुस्कुराते देख कर पूछा। हाँ बस शिकार को जाल में फंसाने का इंतजाम कराया हूँ। वो काफ़ी मसरूर नजर आ रहा था। मैंने कुछ समझा नहीं। वली ने फौरन इससे सारी वजह दी। क्या तूने इसका घर तक पीछे किया? वो अब तो इसके पीछे एक आदमी लगा रखा है ताकि वो जब जब घर से निकले तुझे खबर हो। नवान को तो गोया सदमा ही लग गया था। वली ने इसबाब से वैसे वली ये ठीक नहीं है। नमान इसे तनवीर की, मुझे मत सिखा, बस मुझे चाहिए वो चाहिए। इसने नमान का हाथ अपने कंधे से झटक दिया। इतने में इसके मोबाइल पर फोन का सुनकर वली के चेहरे पर मुस्कुराहट न उतार। क्या हुआ? नमान ने इस्तफार किया। 2 हफ्ते बाद वो आज कॉलेज से निकली है। मेरा इंतजार खत्म हुआ। वो गाड़ी की चाबियां उठाता बाहर भागा और नमान शश व बीच में मतला होकर रह गया। वो दोनों बाजार आई थी। जिन्हें भी बहुत डर लग रहा था। प्लीज वापस चलते। ऐसा कोई तीसरी दफा ज़ैनब का कंधा हिलाया। ओहो हो, सुकून से शॉपिंग करो। देखो मामा और पापी भी हमारे तो साथ ही हैं ना, हम कौन से अकेले आए हैं। सिर्फ तो कुछ फासले पे खड़े अपनी माँ और बहन की तरफ इशारा किया मगर होड़ का दिल घबरा रहा था। वो नहीं, तुम समझ क्यों नहीं रही यार? मुझे लगता है कोई हमारा पीछे करे। तो जब वो कार वाला याद है? नाज़रीन कुछ हैरान। क्यों, क्या हुआ? वो कुछ ठटकी। इस दिन से इसके ने अपने घर के बाहर देखा था। यार मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज़ वापस चलते हैं। वो अभी सब बता ही रही थी जब अचानक इसके पास एक गाड़ी आकर रुकी। वो दूसरे लम्हे गाड़ी में से 3 लोग बाहर निकले। इन्हें कुछ भी समझने कभी दिए बगैर हुर्रिया को घसीट कर गाड़ी में डाला। इस अफवाद में ज़ैनब भी ज़मीन पर जा गिरी। अगली बार वो गाड़ी वहाँ से निकली। ज़ैनब तो होश में आई, ज़मीन से उठी, फौरन पीछे भागी। वो आप वहाँ पास खड़े वृक्ष में ऐसे ही बैठ गई। भाई प्लीज़ इस गाड़ी के पीछे करो, मेरे दोस्त को ज़बरदस्ती ले गए हैं। इसने जल्दी से रिक्शे वाले को हुक्म दिया। इन्होंने हुर्रिया के चेहरे पर कुछ रखा, शायद वो कपड़ा था जो कुछ और बोली, हमें होश व हवास से भगाना होगी। उसे लेकर शहर से कुछ फासले पर फार्म हाउस में आए। बहुत काम हो गया है, लड़की ने ले आए हैं। इनमें से एक शख्स ने वली के सामने हाथ बांधकर खुशखबरी सुनाई। वली की गलीज आंखों में चमक और बहुत अब तुम लोग जा सकते हैं। वो सर हिलाते हुए निकल गए। रिक्शे वाले ने रिक्शे कुछ फासले पर रोक दिया। शुक्र था ज़ैनब के पास इस वक्त फ़ोन था। इसने जल्दी से अपने पर्स से अपनी माँ का मोबाइल निकाला और बिना देर की ज़ीशान साहब का नंबर डायल किया। उन्होंने सारी सूरत बताकर पुलिस के साथ इस जगह पहुंचने का कहा। वो कदम कदम चलते हुर्रिया के पास आया। फिर पास पड़े जगह से पानी का गिलास अंडा और एक ही झटके से सारा पानी हुर्रिया के चेहरे पर फेंक दिया। वो हाथ बढ़ाकर होश में आई। कुछ पल बाद जब इससे हवास बहाल हुई तो इस शख्स को अपने इतने पास देखकर इसके बदन से जान निकलती महसूस हुई। कौन हो तुम? यहाँ क्यों लाए हो? वह खौफजदा सी आवाज़ में सवाल पूछते घिसकने लगी मगर वली ने इसके ये काम कोशिश नाकाम बना दी। वो दूसरे पल इसकी नाजुक मोमी गलाई अपने हाथ में पकड़ी। तुम तो वाकई होड़ हो, इतनी नाजुक नरम व खूबसूरत होड़ में तो अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। इसके मुंह से गुलाजत निकलने लगी। हुर्रिया को इसके लम से बहुत ज़्यादा खौफ आया। प्लीज़ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। बस सकते हुए सिलजा करने लगी। और डार्लिंग छोड़ दूंगा, सिर्फ एक रात, इसके बाद तुम आज़ाद। हुर्रिया इसकी बात हाक समझ ना आई। प्लीज़ छोड़ें, मुझे बाबा के पास जाना है। वह हाथ पाँव मारने लगी। वली का गुस्सा आ रहा था। इसने दूसरी हाथ से हुर्रिया का मुंह दबोचा। कहा ना, जब तक ना चाहो तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। अपनी सुरहंगार आंखें उसकी आंखों में गाढ़े दाड़ा। हुर्रिया को अपने रूह जिस्म से निकलती महसूस हुई। इसका चेहरा शिद्दत से हुआ। वली के हाथ की उंगलियां इसके चेहरे पर गबकी। वो मासूम तो मजामत तक नहीं कर पाई। नहीं, प्लीज़ छोड़ो, अपनी पूरी ताकत से चिल्लाई और अगले ही पल वली का भारी हाथ उठा और हुर्रिया के चेहरे पर थप्पड़ मार दिया। इससे ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी ने थप्पड़ मारा था। तुम ऐसे नहीं समझोगी, गुस्से से कहते इसने हुर्रिया का दुपट्टा खींचकर जिस्म से दूर किया। हुर्रिया की क़यामत आती महसूस होने लगी। वो नासमझ ज़रूर थी मगर औरत में यही होती है कि मर्द की नज़र और इरादे समझ जाती थी। नहीं, रोते नफ़ी में सर हिलाने लगी। वली ने इसकी कमीज़ का गला एक झटके से खींचा था और इसका आधा बाजू और कंधा कुछ ऐसे बरहन हुआ। इससे पहले वह हुर्रिया ऊपर चुकने की कोशिश करता। मोबाइल फ़ोन की चिंगारती हुई आवाज़ माहौल में सांस पैदा करने लगी। बहुत मज़ा हो तो मोबाइल को उठाकर कान से लगाया। वली जल्दी निकल वहाँ से, पुलिस फार्म हाउस तक पहुँच गई है। नमान की बात सुनकर वली की आंखें में हैरत भरी। दूसरे पर इसने हुर्रिया के चेहरे पर थप्पड़ बरसात कर दी। तो तुम्हारे पीछे पुलिस यहाँ तक आ गई, आज तो तुम नहीं बचोगी। वो गुस्से से फट पड़ा। इससे पहले कि हुर्रिया को मजीद कोई नुकसान पहुंचा, अचानक किसी ने वली के सर पर कुछ दे मारा। वो एक झटके से ज़मीन पर इतना ज़ोरदार था कि कुछ ही पलों में बेहोश हो गया। हुर्रिया ने बेयकीनी से पीछे खड़े इस मर्द को देखा। हुआ नमान था। इसने एक ही झटके में हुर्रिया का दुपट्टा उठाकर इसकी तरफ फेंका। तुम्हें यहाँ कौन लाया? प्लीज़
पुलिस को मत बताना, मुझे इसे लेकर यहाँ से जाना होगा। तुम इस शहर से गायब हो जाओ, यहाँ से कहीं भी चली जाना। अगर असली तक हिफाजत चाहती हो तो ये छोड़ देना, वरना ये तक तुम्हारे घर तक पहुंचकर तुम्हें दोबारा हमला करेगा। पुलिस को कुछ मत बताना। वो संजीव से हुर्रिया को हिदायत देता वली को उठाकर निकल गया। कुछ ही पलों बाद ज़ैनब के साथ ज़ीशान साहब अंदर दाखिल हुए। इनके साथ पुलिस भी थी। हुर्रिया को इस हाल में देखकर ज़ीशान साहब को अपने सर पर आसमान फटता हुआ महसूस हुआ। ज़मीन में गिरी हुई जिस हाल में थी, कोई भी समझ नहीं सकता था कि इसका चेहरा थप्पड़ों से लाल था, होंठों का किनारा फट गया था, खून निकल रहा था। बाबा, इसने एक हाथ उठाकर इन्हें मध्यम सी आवाज़ पुकारा। इसी के साथ वहीं होश हवास से बगाना होगी। इसकी आंखें अस्पताल में खुली। डॉक्टर ने बताया था वो सेफ है, खतरे की कोई बात नहीं। जिस शख्स ने इसे अगवा किया था वो अपने मंसूबे में कामयाब ना हो सका। इसने पुलिस को सिर्फ इतना बयान दिया कि कोई भी था, इसने अपना चेहरा ढक रखा था। हुर्रिया इसे नहीं बताती थी, और जब इसे पता चला पुलिस आ रही है तो वो भाग गया। दूसरी तरफ वाली अंगारों पर लौट रहा था, हो रहा था। नमान इसे ने इतना ही बताया था कि इस पर हमला करने वाली लड़की का बाप था। वो खुद भी एक बहन का भाई था और वो वली किसी के साथ ज्यादती करता हुआ देख नहीं सकता था। इसके अंदर अभी इंसानियत बाकी थी, इसलिए इसने हुर्रिया की मदद की, मगर इस तरह के वली कभी जान भी ना पाया। इस वाक़ई को 2 दिन गुजर गए। जब हुर्रिया ने सारा सच अपने बाबू को बता दिया तो ज़ीशान साहब चंद लम्हों में फैसला कर लिया कि वो यहाँ से चले जाएंगे। इनके लिए अपनी बेटी से बढ़कर कुछ नहीं था। वो उसे लेकर गाँव आ गए। बुआ इनके साथ ही थी। गांव में आए इन्हें अभी 4 दिन हुए थे जब अपने गांव में बनाई हुई सहेली मारिया के साथ खेतों में गई। चलो हुर्रिया, ये अमरूद और गन्ने खाने चलते हैं। इसने हुर्रिया का मूड बदलना चाहा, क्योंकि जब से हुर्रिया गांव आई थी काफ़ी खामोश थी। हुर्रिया ने अपने बाप से पूछा था, इन्होंने कहा वो खुद साथ जाएंगे। फिर इस तरह वो गाँव के खेतों पर आ गई। मारिया और हुर्रिया कुछ फासले पे थी और इन दोनों के बाप एक साथ खड़े बातों में मसरूफ थे। हुर्रिया, वहाँ किन्नू लगे हैं, चलो किन्नू खाने चलते हैं। मारिया गांव की हंसमुख लड़की थी, उम्र में तकरीबन हुर्रिया जितनी थी और सदाकी वो चस्केबाज। हुर्रिया ने एक नजर अपने बाप को देखा। मैं बाबा से पूछ के आती हूँ। मारिया ने इसका हाथ पकड़ा। नहीं चाचा, ये अब्बा को मत बताना वरना डांट पड़ेगी। चलो अभी आ जाएंगे। और हुर्रिया को मनाकर इस तरफ चली गई। वो खेत की सड़क के दूसरी तरफ थे। वो दोनों सड़क पार कर रहे थे जब साद सुल्तान की नजर गाड़ी बिल्कुल हुर्रिया का कदम क्या कर पास रुकी। हुर्रिया फौरन खौफजदा होती पीछे हुई। गाड़ी में से वो बाहर निकल रहा और सर पैर हुर्रिया का जायजा लिया। इसकी आंखों में बिल्कुल वैसी ही गलाजत थी जैसी वली की आंखों में हुर्रिया के लिए थी। हुर्रिया को ना जाने क्यों बहुत ज्यादा खौफ महसूस हुआ। मारिया डर कर पीछे होगी, क्योंकि वो साद सुल्तान की इन गलीज आंखों से खुद भी बहुत डरती थी। हुर्रिया की तरफ आने लगा। हुर्रिया ने कदम खुद बहुत पीछे की तरफ लगाए। कौन हो और तुम इस गाँव में क्या कर रही हो? इसने कुछ सख्ती से पूछा। हुर्रिया कुछ भी कहने के काबिल न रही। साईं, ये मेहमान शहर से आई है। मारिया ने हिम्मत करते हुए अल्फाज अदा किए। साद सुल्तान की आंखें चमकी। वाह मेहमान, जरा हमें भी तो मेहमान नवाजी का मौका दिया जाए। गलाजत बकते हुए कुछ आगे बढ़ा और हुर्रिया बदक कर उछली थी। मारिया में इतनी हिम्मत न थी कि वो हुर्रिया की हिफाजत कर पाती। चलो हुर्रिया, वापस चलते हैं, अब्बा ढूंढ रहे होंगे। इसे न समझ ना आई क्या कहे, मगर साद सुल्तान की आंखें मारिया के कपड़ों पाने पर मजबूर कर रही थी। वो आंखें बढ़ा और बहुत बेतकलीफी से हुर्रिया के हाथ में कलाई हाथ में पकड़ी। वो तो इस अफादबिर की तरह बखलाई। चलो जरा हमें भी तुम्हें नवाजी का मौका दो। हुर्रिया को इसके मुंह से अजीब सी स्मेल आई। शायद इसने शराब पी रखी थी और अपनी कलाई आज़ाद करने लगी। मारिया फौरन डर के भागी और ज़ीशान साहब को मदद की बुलाने लगी। हुर्रिया पे मुसलसल अपनी कलाई चढ़ा रही थी। छोड़े मुझे, छोड़े। आंखों से आंसू निकलने लगे। वो यकीनन नशे में था। हुर्रिया को पकड़कर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा जब दरमियान में ही ज़ीशान साहब आ गए। छोड़ो मेरी बेटी को। बाप का दिल तो तड़प ही उठा था। साद ने एक धक्का ज़ीशान साहब को मारा और दूसरे ही पल दोबारा हुर्रिया को लेकर गाड़ी की तरफ बढ़ा। वह मदद के लिए चीखने लगी। यहाँ ज्यादा सटान था, सिर्फ मारिया उसके बाप ही पास खड़े थे। इन दोनों में इतनी हिम्मत नहीं थी कि साद सुल्तान जैसे ताकतवर शख्स का मुकाबला कर सकते। हुर्रिया ने अचानक इनके हाथ पर दांत काटे। वो बदक कर उछला और दूसरे ही पल इसके हाथ उठा था। इसने हुर्रिया के चेहरे पर एक थप्पड़ दे मारा। हुर्रिया का दुपट्टा झूलता हुआ गले में आया और साद ने गले में आया दुपट्टा भी खींचकर कोशिश की। जब ज़ीशान साहब ने गुस्से में सड़क के किनारे पड़ा एक पत्थर उठाकर पूरी की ओर से साद के सर पर दे मारा। बाप था, अपनी बेटी की इज्जत इसे सबसे ज्यादा अजीज थी। साद हुर्रिया को छोड़कर अपना सर पकड़ता वही जमीन पर गिरा। चोट काफी गहरी आई थी, इसलिए खून निकलने लगा। ज़ीशान साहब ख्वास बहते हुए, मगर इससे पहले इन्होंने हुर्रिया का हाथ पकड़ा और इसे लेकर फौरन घर की तरफ रवाना हुए। घर आकर बहू को सख्ती से ताकीद की, कुछ भी हो जाए हुर्रिया ये घर से बाहर नहीं निकलेगी। जानते थे सरदार के पोते को मारा है, इन्हें जिरगे में हाजिर होना ही पड़ेगा। और वही हुआ। 4 दिन बाद जिरगा बुलाया गया और इन्हें मौत की सजा सुनाई जा रही थी।
जब कहीं से मारिया ने इसे बताया तो वो बुआ को चकमा देती घर से भाग गई और बुआ भी इसके पीछे ही भागी, मगर वो जिरगिर तक पहुंच गई थी। फिर इसके बाद इसका निकाह हुआ और वो हवेली आई। हुरिया मुसलसल आंसुओं के साथ अपनी जिंदगी की सारी कहानी सुनाती हिचकियों के साथ रो रही थी और शरियार सुल्तान तो पत्थर हो गया। इसे यकीन नहीं हो रहा साथ इतनी गरीब हरकत करेगा वो बाप। अपनी बेटी की ऐसी हिफाजत के लिए शहर छोड़कर यहाँ गाँव में आकर छुप गया। मगर भेड़िए तो हर जगह मौजूद होते हैं। इसके सीने में दर्द का तूफान उठा था। बाकी इसका बाप एक अजीम बाप था जिसने अपनी बेटी की हिफाजत के लिए इस भेड़िए तक को मारने से गुरेज नहीं किया। वो कुछ भी कहने के काबिल न रहा। पूरे की गठी गठी सिसकियां अब पूरे कमरे में गूंज रही थी। कुछ देर बाद शरियार का दिमाग कुछ सोचने काबिल के ऊपर छाया है। वो जैसे होश में आए, नरमी से हुरिया का हाथ पकड़ के इसके चेहरे से हटा। रिलैक्स बीवी, मैं हूं ना आपके साथ। मेरे होते कोई भी आपकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकता। इसके दोनों हाथ एक हाथ में पकड़े और दूसरे हाथ से इसके हुरिया की आंखें साफ किए। हुरिया ने गौर से इसकी आंखों में देखा जहाँ कोई दरिंदगी या हौस नहीं था। इसकी आंखें बहुत खूबसूरत थी क्योंकि इनमें जो तासुर था वो हुरिया को बहुत अच्छा लग रहा था। मैं आपकी हिफाजत के लिए हमेशा रहूँगा बीवी। शरियार की आवाज़ वह होश में आई। रोना तो बोले की थी। आपको पता है दोस्त, आपकी आंखें दुनिया की सबसे खूबसूरत आंखें। वो कहीं खोई हुई बोल उठी। मगर शरियार को स्टिक को हैरान रह गया। क्या कहा दोस्त? और जैसे इसकी लस में अटक गया। हाँ, आपने ही तो कहा है हम दोस्त हैं। तो वो कुछ चाहिए तो खैरी। शरियार ने जल्दबाजी से चेहरा देखा। तो आप मुझे इतने बड़े हैं, आप मुझसे इतने बड़े हैं। इसने अपने हाथ से शरियार के कद का इशारा किया। शायद वो ये कहना चाहती थी अच्छी तो नहीं लगती कि वो उम्र में भी इससे बड़े ही है। तो मैं आपका नाम लेती इसलिए दोस्त ही कहूँगी। इसके गाल रोने की वजह से गुलाबी हो रहे थे। शरियार के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट नमदार आई। ओके, जैसे आपको मुनासिब लगे कि दोस्त सिर्फ तब कहेंगी जब कोई आसपास ना हो। अगर 4 लोगों में आप दोस्त कहेंगे तो लोग ये मुनासिब नहीं होगा। अब तब आप मुझे मेरे नाम से पुकार लीजिएगा। इसने हुरिया को समझाना चाहे। हुरिया ने इस बात में सलाह, मैंने आपको इतना कुछ बताया, आपने मुझे अपने बारे में कुछ नहीं बताया। अब इसके लहजे में नाराज़गी शामिल हो रही थी। शराल जैसे महफूज हुआ था। तो आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं? हुरिया ने जोर शोर से इस बात में सर लाया। बिल्कुल, जब दोस्त बन जाएंगे तो सब पता चल जाएगा, जानना चाहिए। वो बोलते ही इतनी मासूम लग रही थी। शरिया बिना पलक झपके इसे देखते रह गया। बताएं भी? पूरी की आवाज़ इससे होश में नहीं आई। हाँ, मैं एक डॉक्टर हूँ। एक छोटा भाई है और बहन। मेरे बाबा का सालों पहले एक हादसे में इंतकाल हो गया था। अम्मा मेरे दोनों बहन भाइयों के साथ शहर वाले घर में होती हैं। असल में वो दोनों पढ़ रहे हैं ना, इसलिए गांव से रोज़ शहर जाने में इन्हें काफ़ी मसले होते हैं। मैं भी कभी कभार वहाँ चला जाता हूँ, वरना ज़्यादातर गांव के अस्पताल में ही होता हूँ। हुरिया की आंखें चमकी। क्या आप डॉक्टर हैं? इससे बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी। शरिया ने इस बार सुनाया। हुरिया के गाल खुशी से फूल गए। शरिया ने इसे पहली बार खुलकर मुस्कुराते हुए देखा था। ऐसा लग रहा था जैसे आसमान पर कोई सी खजान से गिर गई हो। इसके बेसाख्ता दिल चाहा इसकी गाल छुए, मगर खुद पर जबर करके बैठा। अच्छा चले, रात हो गई है, ये बताएं क्या खाएंगी? खाने में क्या पसंद है आपको? शरियार ने इसके बारे में सब जानना चाहता था। हुरिया इसके साथ अब काफ़ी कंफर्टेबल महसूस कर रही थी। मुझे सैंडविच बहुत पसंद है, बिरयानी भी, इसके अलावा सारी सब्जियाँ भी खा लेती हूँ। बाबा कहते हैं अच्छा इंसान वो है जब को कभी रिज़्क़ की बेहरमती न करे और सब शुक्र से जो मिले खा ले। वैसे तो मैं पिज़्ज़ा और बर्गर भी खा लेती हूँ, मगर वो बाबा ज़्यादा खाने नहीं देते। कहते हैं ज़्यादा खाओगी तो मोटी हो जाओगी। फिर इसलिए मैं बहुत कम खाती हूँ। मुझे मोटे होने से डर लगता है। वो नॉन स्टॉप बोलती शुरू हो गई थी। शरीर दिलचस्पी से हाथ में मुट्ठी बनाकर थोड़ी तले टिकाए इसे देखते रह गया। इसे एकदम ही अपना सारा कमरा रोशन लग रहा था। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि कभी कभी किस्मत इंसान को ऐसे नवाज देती है जैसे इसने कभी सोचा भी ना था। अचानक हुरिया ने चुटकी बजाई तो शरियार होश में आया। अब वह खुलकर मुस्कुरा रही थी। इसके चेहरे पर अब भी चोट के निशान थे, मगर वह खुशी महसूस कर रही थी। अच्छा, अब आप यहाँ बैठे, मैं आपके लिए खाने को कुछ लाता हूँ। शरियार बेड से उठने ही लगा था जब डर के मारे हुरिया इसके हाथ पर न रखा। इसके नरम और नाजुक लम्स से शरियार ने बेयकीनी से अपने हाथ में देखा। प्लीज़ कहीं मत जाएं, मुझे डर लग रहा है। वो दोबारा खौफज़दा हुई थी। शरियार को बहुत अच्छा महसूस हुआ कि वो इसके साथ महसूस कर रही है। बेशक बेहतरीन वो मर्द जिसकी मौजूदगी में औरत महफूज करे। महकर मत करें, कोई मेरे कमरे में आने की जरूरत नहीं करता, ना ही कोई आपको परेशान करेगा। मुझ पर भरोसा है? इसने अपनी आंखों में एक मान लिए हुरिया से पूछा। कुछ पल वो हमर संजीदे से इसकी आंखों में देखती रही, फिर धीरे से इस बाब सर हिलाया। शरियार के चेहरे पर मुस्कुराहट आई और कुछ पल के लिए वाकई इसे बहुत अच्छा लगा था। वो कमरे से बाहर निकल गया, मगर जब तक वापस ना आया हुरिया का खौफ महसूस होता रहा था। वो बेड पर सुखड़ी सिमटी बैठी थी। तकरीबन आधे घंटे बाद वो हाथ में एक ट्रे पकड़ कमरे में दाखिल हुआ। हुरिया जिसकी जान आधे घंटे से सूली पर लटकी हुई थी, एक ही पल में इसे चैन व करार नसीब हुआ। अपने बाप के बाद ये दूसरा मर्द था जिसके साथ बहुत ज़्यादा महसूस कर रही थी। शायद निकाह के 2 बोल में इतनी ताकत थी कि उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिला रही थी। वो इसकी गिर्द एक हिफाजती हिसार बांध रहा था और इसमें जिगड़ी जा रही थी।
وہ مسکرا کے آگے بڑھا اور ٹرے حوریہ کے پاس بیڈ پر رکھی. جیسے حوریہ کی نظر ٹرے پہ پڑی، اس کے چہرے پر خوشگوار حیرت ابھری تھی. اس میں سینڈوچ برگر پڑے تھے. اس نے اسی بے یقینی سے شہریار کو دیکھا جو خوبصورتی سے مسکرا رہا تھا. دیکھتے دیکھتے اس کی آنکھوں میں نیمی آنسو بن کر بہنے لگی. پچھلے ہفتے ساتھ جو شروع کیا جا رہا تھا، اس کے بعد اسے امید نہیں تھی کہ کوئی اسے اس طرح سے بھی ٹریٹ کر سکتا ہے. شاید یہ بہت چھوٹی یا معمولی سی بات ہو، مگر اس حوریہ کے لیے یہ بہت بڑی بات تھی. اس نے فوراً اپنے آپ میں صاف کیا. اسے بابا کا کہا کرتے تھے کہ اس کی زندگی میں شہزادہ آئے گا. واقعی اس کی زندگی میں شہزادہ آ گیا. شریعہ نے اسے کھانے کو کہا. وہ کھانا کھانے لگی. وہ بھی اس کے پاس بیٹھا تھا. آپ کیوں نہیں کھا رہے؟ آپ بھی تو کھائیں نا. پہلا نوالا لینے کے بعد اسے محسوس ہے شریعہ نے ہاتھ تک نہیں لگایا. شریعہ نے بنا کچھ کے مسکرا کر کھانا شروع کر دیا. رات کافی گہری ہو گئی تھی. پتہ نہیں وہ اس کے لیے دونوں چیزیں ملازم بنا کر لایا تھا یا شاید بازار سے لایا تھا، مگر کچھ گھنٹوں میں وہ حوریہ کے دل میں بہت اعلیٰ مقام بنا چکا تھا. کھانا کھانے کے بعد برتن رکھ کر واپس آئے. دیکھا حوریہ کی آنکھیں بند ہو رہی تھی. شاید اسے نیند آ رہی تھی. اس کے پاس آ کر بیٹھا. آپ سو جائیں، کافی رات ہو رہی ہے. حوریہ نے فوراً استفاق میں صلی اللہ بیڈ پر لیٹ کی. شریار بھی دوسری طرف آ کر بیڈ پر بیٹھا. حوریہ بے حد حیرانی سے اٹھ کے بیٹھی. آپ بھی یہیں سوئیں گے؟ اس کی آواز میں واقعی بہت حیرت تھی. ظاہر سی بات ہے، یہ میرا بھی کمرہ ہے، اس لیے میں یہیں سوؤں گا. اس نے کچھ نرمی سے کہا. سادگی میں اچانک حوریہ کے چہرے پر کچھ مترسی نمدار. شاید وہ خوفزدہ ہوئی تھی. آپ چاہتی ہیں میں کمرے سے باہر چلا جاؤں؟ وہ فوراً بیڈ سے اٹھ گیا. حوریہ کو مزید خوف میں سے نہیں میرا وہ مطلب نہیں ہے. وہ شدید پریشان نظر آ رہی تھی. مگر ہم ایک ہی بیڈ کیسے شیئر کریں گے؟ اس کی معصومانہ بات پر شریعہ نے بہت مشکل سے اپنا کہہ ضبط کیا. اتنا بڑا بیڈ ہے، ایک سائڈ پر آپ سو جائیں، ایک سائڈ پر میں ہو جاؤں گا. شریعہ نے اس کی عقل کے مطابق سمجھانا چاہا، مگر وہ ہچکچا رہی تھی. شریعہ دوبارہ بیڈ پر بیٹھا. دیکھیں، جب نکاح ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد بھی ہر چیز شیئر کرتے ہیں. اپنی زندگی، اپنا کمرہ، ساری چیزیں، اپنی خوشیاں، غم. آپ سمجھ رہی ہیں نا بیوی؟ حوریہ نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا، مگر پھر بھی کسی گہری سوچ میں گم تھی. شریعہ سنجیدگی سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا. کچھ دیر بعد اس نے 2 تکیے پکڑے اور درمیان کے میں دیوار بنانے لگی. شریعہ نے حیرت سے اس کا عمل دیکھا. یہ کیا کر رہی ہیں بیوی؟ اب حوریہ کے چہرے پر کچھ اطمینان تھا. اب ٹھیک ہے، اب آپ سکون سے سو سکتے ہیں. میں دیوار بنا دی ہے، آپ کی سائڈ پر میری سائڈ. شریعہ کو سمجھ نہ آئی. کوئی اتنا معصوم کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ واقعی بہت معصوم تھی، اور یہ دنیا معصوموں کے لیے بہت خطرناک ہے. اسے اپنی بیوی کو اس خطرناک دنیا سے محفوظ رکھنا ہے. وہ مسکرا کر لیٹ گیا. حوریہ بھی پرسکون ہوتی سو چکی تھی. مگر یہ دن شریعہ کی زندگی کا خوبصورت دن تھا. اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی محبت اس کے پہلو میں لیٹی سو رہی ہے. اور اس وقت خوشی کے بہت اونچے مقام پر تھا، جہاں پر چہرے پر مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں چمک تھی، اور پھر مسکراتے ہوئے کب سو گیا اسے پتہ ہی نہ چلا. وہ غصے سے اپنے کمرے میں چکر کاٹ گیا. سر سے پاؤں تک جسم کا ہر حصہ آنکھ میں جھلس رہا تھا. سالوں سے شریعہ کے نام سے منسلک تھی، اور آج کسی اور کی باہوں میں سو رہا ہوگا. وہ کمرہ، وہ شخص، اس سے جڑی ہر چیز صرف سونیا سلطان کا حق تھا. تو پھر یہ حوریہ ذیشان کون تھی جو اس کی زندگی میں آ گئی؟ وہ مسلسل چکر کاٹ رہی تھی. اندر باہر کسی نے چنگاریاں لگا رکھی تھی. ایک پل کے لیے بھی سکون نہیں آ رہا تھا. میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں حوریہ، جان سے مار دوں گی. اس حویلی کی ہونے والی بہو میں ہوں. تم صرف ونی ہو، اور ونی نوکرانی سے بھی بدتر ہوتی ہے. میں تمہیں بتاؤں گی ونی کیا ہوتی ہے. تم نے اپنے اس ناپاک وجود سے اس کمرے کو بھی گندا کر دیا. میں تمہارا وجود تباہ و برباد کر دوں گی. شریعہ سلطان کی قربت کا اختیار اور حق صرف مجھے، سونیا سلطان کو ہے. اگر تم نے مجھ سے میرا حق چھینا، میں تم سے تمہاری زندگی کی سانسیں چھین لوں گی. اپنے بعد ہاتھوں کی مٹھی میں دبوچ کے غصے سے چیخی تھی. سکون تو ایک پل کے لیے بھی نصیب نہیں ہو رہا تھا. اور معصوم سی کیا ایک بار پھر کسی کے ظلم کا نشانہ بن جائے گی؟ اور یہاں سے اگر کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی سیکنڈ ایپیسوڈ کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.